ਹੋਏਗਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਜ਼ਾਬ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਿਆ ਕਿ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਈਵਨ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਕਿਸੇ ਔਰਤ ਨਾਲ ਨਜਾਇਜ਼ ਮਰਾਸਮ ਸਨ ਜੋ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਦਰੋਗ ਬਰਗਰਦਨੇ ਰਾਵੀ, ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਛੁਰੀ ਮਾਰ ਕੇ ਦੌੜ ਗਿਆ ਹਨੇਰੇ 'ਚ ਕਿਰੇ ਰਾਤੀ ਆ ਕੇ। ਇਹਨੇ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਾ ਸਿਰਫ ਗੱਲ ਨੂੰ ਹੀ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ 6 ਸਾਲ 'ਚ ਛੁਰੀ ਨਾਲ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, 6 ਸਾਲ ਛੁਰੀ ਨਾਲ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਜਦਕਿ ਸਰੀ ਝੂਠ। ਹੁਣ ਉਹ ਮੈਂ ਛੁੱਟੀ ਵੀ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਘਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸ ਪਾਈਪ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕੰਟਰੋਲ ਸੀ, ਉਹ ਜਾਣਾ ਸੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ਲ ਬੰਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਕੁਦਰਤੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਉਹ ਇਨਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਾ ਉਹਨੇ ਉਹ ਬਰਾੜ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵੱਲ ਫਾਰਗ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਓਪਨ ਆਈ ਨੇ ਆਪਣੀ ਬਰਾੜ ਲਾਈ, ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਉੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੀ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਹੈ, ਤੇ ਵੇਖੋ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਕੀ ਹੈ, ਤੇ ਵੇਖੋ ਇਹ ਆਪਣੀ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੜਿਆ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਘੜਿਆ, ਹਰ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇੰਝ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਪੇਟ ਫਟ ਗਿਆ ਲਾਮ ਲਿਖਿਆ, ਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਰਦਿਆਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਸਾਡੀ ਜਮਾਤ ਦਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕਦਮ ਮਰ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਬਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਹੋਏਗਾ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਲਾਮ ਬਾਹਰਲ ਉੱਥੇ ਤੇ ਮਰਜ਼ਈਆਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉੱਥੇ ਛਤਰੋਲ ਕੀਤੀ, ਬਲਕਿ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਹੋਰ ਵੀ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਛਤਰੋਲ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਅਚਾਨਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਾਲ ਆ ਗਈ ਸੀ ਵਾਲਦਾ ਸਬਬ, ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਡਿਸਕਨੈਕਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਾਲ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਮਰਜ਼ਾਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਸਨ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਵਾਂ ਵੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦੀ ਪੇਸ਼ਗੋਈ ਝੂਠੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਮਾਮ ਅਲ-ਅੰਬਿਆ ਨੂੰ ਪੈ ਜਾਓ ਕੁੱਤੇ ਯਾਰ। ਕਿਸ ਬਗੈਰਤ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਗੁਸਤਾਖੀ? ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਮੇਨ ਤੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਓਪਨ ਆਈ ਦਾ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਫਿਰਦਾ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਨ ਨਾ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਹੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੁਲਵਸ ਨੇ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਓਪਨ ਆਈਜ਼ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਉੱਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਵੀ ਕੀ ਉਹ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਸੀ। ओपन आइज यार, मतलब रियली ये वाकया हुआ है? क्योंकि मैं तो आज सारा दिन बाहर था, कंस्ट्रक्शन चल रही, काम तो अभी आया हूँ, घर आके लगाई है ब्रॉड। या आमिर भाई बता रहे हैं ये काम करवाया है आपने अपनी ब्रॉड पे? एक सेकंड मैं अभी आया हूँ, सांस लेने दो। अच्छा, कौन सी वाली बात हो रही है एग्जैक्टली आमिर नजीर साहब? वो अली अकबर मैं पाकिस्तान, जब मेरी कॉल कटी है ना पाकिस्तान से, मैंने देखा है तो वहाँ पर बात हो रही थी नबी अलैहिस्सलाम की किसी बीवी को लेकर या किसी खातून को लेकर कि नबी पाक ने फरमाया उसको कहा मेरे हवाले कर दो। वो क्या नॉनसेंस बकवास कर रहा था? उसका जवाब आमिर नज़ीर साहब, उसका जवाब हमने उसी वक्त खोल के दूसरी हदीस दे दिया था उन्हें जनाब। अगर आप वहाँ नहीं हो गया सेटिस्फाई। देखिए वो सेट, देखिए हमारा काम ना, अब देखिए हमने उसको क्या, उन्होंने जो हदीस बयान की थी ना नंबर, मैंने कहा इससे पिछली हदीस पढ़े, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि वो उनकी मतलब उनका जिक्र एज ए बीवी हुआ है कि वो, और वो तलाक के बाब में है, किताब तलाक है, उसमें से हदीस थी वो हमें पढ़ के सुना दी। मैंने कहा ये पूरी बात पढ़ लो, समझ आ जाएगी। अब आप उसमें से कोई भी इतराज अगर कोई करता है तो फिर करते रहे। हमने तो उनको वो हदीस पढ़ा दी थी और वो उनका खत्म हो गया था जवाब वैसे वहाँ पे। हमने कहा पीछे से जाके पढ़ के आओ, जरा दूसरी हदीस भी पढ़ो ना इसके साथ जो है, बिल्कुल उससे पिछली हदीस में। नहीं पता मसला क्या है। मसला अपन ऐसा ये देखें, मसला ये है कि नबी अलैहिस्सलाम के बारे में जिस तरह का आपके लोगों का एतकाद है वो हमारा नहीं। हमारा, हमने उनको उस पर बिल्कुल मना किया था, मैंने भी किया था, एक और भाई भी आए थे, उन्होंने कहा था कि ये तरीका नहीं है, ये जैसा तुम कर रहे हो ना ये तरीका नहीं है। हमने कहा था, मैंने भी कहा था, एक अली भाई भी आए थे, वो भी कह रहे थे कि ये तरीका नहीं है। हमने, वो हमारे लिए सब कुछ है, वो पहले हैं, उसके बाद हम बाकी चीजें मानते हैं, तो उनका नाम ऐसे बिल्कुल ना लो। तो कहते नहीं, मैंने तो लोनली जो नाम थी जो इनका भी थी उनका नाम लिया था। बाकी ये कि उसके बाद टॉपिक आगे बढ़ता रहा है, वो आगे उनके कुछ और सवाल आते रहे शादियों पे ये वो। इसके बाद तो बाकी जो पहला जो उनका सवाल था जिस पे आप बात कर रहे हैं वो हमने उसी वक्त उसकी दूसरी हदीस बयान कर दी थी। अब मुझे कुछ कहने के
मेरा ख्याल है कि मुझे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है कि आपने खुद कह दिया है कि आप वाकई मना कर रहे थे। मैंने भी देखा कि कोई 2 बंदे उसको मना कर रहे थे कि ये हरामजादगी ना करो, ये ज़ुबान इस्तेमाल ना करो, इस तरह की हरामजादों वाली ज़ुबान ना क्योंकि मिर्ज़ा साहब कहते हैं ना ऐसा शख्स हरामी होने में उसकी कोई शक ही नहीं है जो नबी पाक के बारे में इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करता है। बल्कि उन पे अली साहब जो थे हमारे साथ बैठे थे, उन्होंने कहा था देखो जब मिर्जा साहब की बात आती है उस वक्त तो हम तोपें लेके निकल आते हैं कि ऐसी बात ना करें, तो जब सुपर उनका नाम है तो ऐसी बात तब भी नहीं करनी चाहिए, उस वक्त भी ये मना है। तो इस तरह ये बात उन्होंने की थी। फिर दूसरे जो भाई थे हमारे साथ उनको चुप करवाया था। मेरा कहने अच्छा ठीक है, मैं आपको किसी किस्म का वो मौरद इल्ज़ाम नहीं ठहराने लगा। मैं ये कहने लगा हूँ कि हमारा और आपका फ़र्क ये है कि हम नबी अलैहिस्सलाम की मासूमियत के बारे में, उनके किरदार के बारे में, उनकी सीरत के बारे में जिस तरह का इत्क़ाद रखते हैं ना, इस तरह का आपका नहीं, आपका अपना है, अलग है। उसकी थोड़ा सा यानी स्टाइल या उसकी जो हसासियत है वो अलग है हमसे। तो अपने दिल में कोई जिस तरह का मर्जी इत्क़ाद रखे, वो नबी पाक को नाम भी तो मानने वाले हैं ना, गालियां भी तो देने वाले हैं ना। अगर कोई नहीं मानता या 10% मानता है या 30% मानता है या उनके किरदार को अच्छा नहीं समझता, उनकी सीरत को बुरा, हर बंदे की अपनी मर्जी है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पेश आती है कि जब ये लोग सोशल मीडिया पर यूं मतलब गंदमंद उगल रहे होते हैं, और गंद तो देखें ये पिछले दिनों की बात है, 2 साल पहले की बात है, मुसलमानों का और सिखों का वहाँ पे टिकटॉक पे ग्रूमिंग पे बड़ा लफड़ा हुआ, तो वो भी बहुत गंद बोल रहे थे, वो भी बहुत नंगी गालियां दे रहे थे, फोटो लगा रहे थे, कार्टून लगा रहे थे, गालियां भी दे रहे थे। लेकिन हुआ क्या कि वक्त गुजरने के साथ शायद 1 से 2 महीने के अंदर अंदर या 3 महीने के अंदर अंदर वो झाग की तरह सारा मसला बैठ गया, क्योंकि मुसलमानों ने उस गली से गुजरना बंद कर दिया। आपके साथ वो थोड़ा मसला पेश आ रहा है कि आप मतलब आपसे गली अलहदा नहीं की जा सकती, ला मोहल्ला गली मोहल्ले में कहीं ना कहीं टाकरा हो जाता है, क्योंकि कुछ बातें और होती हैं वो डिस्कस करनी पड़ जाती हैं। फिर आप जैसे भी कोई बंदे होंगे वो उस हद तक नहीं होते जिस हद तक ये गंदा आदमी गया हुआ है ना, उस हद तक सारे तो नहीं ना होते। मतलब मोहम्मद अहमद की तरह कोई हंस के ये कहेंगे ओ भाई उनको इस्तिस्ना हासिल था, ओ भाई उनके लिए खुली छुट्टी थी, इस तरह के भी होंगे, कोई समझाने वाला भी होगा। तो आपकी कैटेगरी थोड़ी मुख्तलिफ है, इसलिए आपके साथ कहीं ना कहीं गली मोहल्ले में बात करनी पड़ जाती है। लेकिन इस तरह के लोग जो हैं उनको जब हम देखते हैं सोशल मीडिया पर अपने मासूम नबी के बारे में इस तरह की हर्जा सराई करते, बहुत तकलीफ़ होती है। वल्लाह मैं आपको बताऊं कि ये रवैया दुरुस्त नहीं है, इंतहाई तकलीफ दह है। मतलब हम अगर मिर्ज़ा साहब को झूठा साबित करते हैं तो जवाब में नबी पाक पर हमला, नबी पाक को गालियाँ, नबी पाक की ज़ात पर हमला, नबी पाक के किरदार पर हमला। और कसूर यही बताया जा रहा था, वो बता रहा था कि वहाँ पर आमर नज़ीर आया हुआ था और उसने कोई मसीह मऊद की पेशगोई पेश की, तो मैंने कहा कि मैं तो वो ईसा अलैहिस्सलाम वाली ढूंढ रहा हूँ। तो वहाँ से बात चली है, किसी को वो बता भी रहा था कि वजह यही हुई, सबब यही बना। ये यानी ब्लैक मेलिंग है कि अगर हम मिर्ज़ा साहब को झूठा साबित करेंगे, ये हमारे मासूम नबी को गालियाँ देंगे, उनको झूठा साबित करेंगे, माज़अल्लाह। क्या किया जाए ऐसी कौम से। हाँ बात समझ गया हूँ सर। वो हमें उस वक्त रियलाइज हो गया था, आई थिंक आप छोड़ गए थे ब्रॉड भी, और उसके बाद फिर उसी वक्त नहीं, मैं तो उसके पहले मुझे तो पाकिस्तान से कॉल आ गई थी और मुझे नहीं पता कि मेरे बाद ये कब शुरू हुआ है। मैं जब था तो ये तो बोला भी नहीं मेरे होते हुए, पहले इसने बात करने की कोशिश की थी वो, लेकिन वो उसके बाद वो 1122 बोलता रहा और उसके साथ बात होती रही, उसमें कोई ऐसा शदीद मसला लाहक नहीं हुआ। लेकिन मैं जब आया हूँ तो ये बोल रहा था और बहुत गंद उगल रहा था, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, नहीं हमने उसके ये जो करते हैं जब भी वो उसने किया हम मना करते हैं, ये तरीका नहीं होता, ये तरीका जो तरीका ढूंढा हुआ है, ये जो भी है सामने जवाब, ये इसको बताते खुद मैं भी पसंद नहीं करता, और भी कुछ ऐसे हैं हमारे अंदर दोस्त वो इस चीज़ को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते कि हम पकड़ के अटैकिंग शुरू कर दें। हम इल्मी जवाब जरूर देना चाहिए, लेकिन ये तरीका नहीं है कोई। होपफुली और रादर कहना चाहिए कि मोस्ट प्रोबेबली ये जितने भी यहाँ पर कादियानी टिकटॉक पर मैंने देखे हैं ना तबलीग करते हुए, ये पाकिस्तान में मैं कसम खा के कहता हूँ सब के सब 295 में अंदर होंगे। उसकी वजह यह है कि ये इनके नज़दीक जो मायार है ना नबी पाक की इज़्ज़त का या उनका जो मकाम है इनके नज़दीक वो नज़र आ रहा है।
कि ये क्या समझ कर उनको बात करते हैं, किस तरह से उनको एड्रेस करते हैं, क्यों उनकी ज़ात को डिस्कस करते हैं, क्यों तारीख़ के हवाले, क्यों तारीख़ की बातें करते हैं। अब अभी जो लास्ट बात मैं सुनकर निकला हूँ बाहर, वो हज़रत इमाम हसन के बारे में कह रहे थे कि उन्होंने इतनी शादी, अब ये मोहम्मद अहमद ने बात की है, कहाँ लिखा हुआ हज़रत हसन ने इतनी शादियाँ की हैं? तारीख़ के अंदर ऐसी ऐसी बेसनद और मायूब बातें लिखी हुई हैं, उनका कोई सिर पैर ही नहीं है। किसी सही हदीस में है लिखा हुआ कि हज़रत हसन ने 250 शादी की या 100 शादी की या 300 शादी की या 70 या 90 शादियाँ? कहाँ लिखा हुआ है भाई? इनका तो एक किस्म का वैर था, पंजाबी में कहते हैं ना, शरीका था इनका। इनका शरीका एक अपने चचाजाद भाइयों से था, इब्ने अब्बास वगैरह से। एक शरीका इनका बनु उमैया से था। ये तो उनकी भलाई हुई बातें हैं। हज़रत हसन की मतलब इस तरह की मुखालफत थी कि उनकी मौत के बारे में भी मुख्तलिफ बातें हैं कि कोई कहता उनको जहर दे दिया, कोई किस तरह। दूसरे जो नबी अलैहिस्सलाम के प्यारे नवासे, उनको तो जिस तरह शहीद किया गया उसके बारे में तो तारीख़ वो जो है उसका रंग ही सुर्ख हो गया तारीख़ का। कहने का मतलब ये कि जिनके मुतल्लक लोगों ने मन घड़त मौजू बातें घड़ी हुई हैं, वो बकवासियात लेकर ये लोग सोशल मीडिया पर नबी पर भौंके, नबी के नवासे पर भौंके, नबी के सहाबा पर भौंके, उम्महातुल मोमिनीन पर भौंके। भाई बहुत सारी झूठी बातें घड़ी हमारे लिटरेचर में पड़ी हैं तारीख़ के हवाले से, जिनकी कोई सनद नहीं है। भाई आप मामे लगते हैं उसको बयान करने के। जब हम कहेंगे ये बेसनद है तो कहेंगे तुम निकालते क्यों? तू लगदा की बकवास करंदा, तुम्हें किस काले कुत्ते ने काटा हुआ है कि तुम ये बकवास करो हमारे नबी के बारे में? अगर तुम पाकिस्तान में हो सीधा जेल में जाओगे। ये तुम बोलते क्यों हो जब तुम्हें पता ही नहीं है कि इनमें से कौन सी बात बेसनद है, किसको हम मानते हैं, किसको नहीं मानते? अगर तुम्हें यही नहीं पता कि इनमें से कौन सी ऑथेंटिक बात है, कौन सी इनऑथेंटिक है, तो आप भी बयान ही क्यों करते हैं? सिर्फ तौहीन करने के लिए। और क्या मकसद समझा जाए? इनको क्या लेना देना उस तारीख से, उस हिस्ट्री से? इनका लेना देना क्या है? सिर्फ तौहीन करने के लिए बयान करते रहते हैं। और बल्कि आजकल तो मैंने देखा कि इनके खलीफा साहब भी खुतबा दे रहे हैं हिस्ट्री पर, सहाबा के वाक़यात बयान कर रहे हैं, और है उसमें भी तरीके जिस तरह से मोहम्मद अहमद नहीं कर रहा था, इस तरह से करके वहाँ पर ही शादमियत है, वहाँ पर भी ऐसी बातें बयान की जाती हैं। हालांकि इनका मतलब हिस्ट्री बयान करने को तुक ही नहीं बनता। इसीलिए इन पर भाईजान पाबंदी लगाई गई कि ये उसमें से क्या निकालते हैं, असल चीज़ क्या है, ये बातें क्यों बयान करते हैं। ये उसमें से अपने मिर्ज़ा साहब का कंपैरिजन निकालते हैं, अपने मिर्ज़ा साहब को उस जगह रख के फिट करने की कोशिश करते हैं, और कहते हैं जिस तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में ये बातें हैं, सहाबा के बारे में, अहले बैत के बारे में, उम्महातुल मोमिनीन के बारे में ये लगव बातें हैं, बस ऐसे ही हमारे मिर्ज़ा साहब के बारे में भी होगी। जिस तरह वो बेकसूर इसी तरह ये बेकसूर, जिस तरह वो मासूम इसी तरह के ये मासूम, जिस तरह के वो 5 तन पाक इसी तरह के ये 5 तन पाक, जिस तरह के वो अहले बैत इसी तरह के ये अहले बैत, जिस तरह वो उम्मुल मोमिनीन इस तरह ये उम्मुल मोमिनीन। इन्होंने वहाँ से ये निकालना है सिर्फ और सिर्फ, वरना मैं कसम खा के कहता इनका कोई ईमान नहीं है, ना हमारे नबी पर, ना हमारे अल्लाह पर, ना हमारी कुरान पर, ना हमारी शरीयत पर। इनका कोई लेना देना ही नहीं है, महज बकवास है। बहरहाल उसको कहें कि भाई बोल ले जितना बोलना है, अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार करे, इंशाल्लाह उसकी पकड़ बड़ी सख्त है। वो हमसे बहुत ज़्यादा ताकतवर वाला है और हमसे ज़्यादा गैरत वाला है। अपने नबी की इज़्ज़त के लिए, नामूस के लिए हम तो कुछ भी नहीं है, हम तो मजबूर सिर्फ ये बकवास सुनकर मतलब खून जलाने वाले लोग हैं। लेकिन अल्लाह की पकड़ जैसे इन जैसे हरामियों पर आती है ना, तो इनको हमने देखा कीड़े पड़े हुए। पता है आपको मुंशी अब्दुल करीम सियालकोटी, वो उसका नीचे था कमरा, ऊपर मिर्ज़ा साहब का था। ये वही बंदा था जिसने मिर्ज़ा साहब के बारे में जुम्मे की नमाज में कहा था कि तुम में अल्लाह का नबी मौजूद है, ऊंची आवाज़ ना करो। सूरह हुजरात की वो आयत, ला तरफ़ऊ, वो क्या अल्फाज हैं उसके कि अपनी आवाज़ ऊंची ना करो, अस्वातकुम फौका सौतन नबी, हाँ नबी की आवाज़ से अपनी आवाज़ पस्त रखो। वो आयत पढ़ के इसने मिर्ज़ा साहब को नबी साबित करने की कोशिश की। खुद इनका अपना लिटरेचर कहता है कि लाहौरियों ने घूर के देखा हुए नबी वाली आयत इत्थे फिट करन लगे हैं। कहता मिर्ज़ा साहब अगे गए, जुमा पढ़ के निकले तो मैं पीछे पीछे दौड़ता हुआ गया। मिर्ज़ा साहब का बाजू पकड़ के कहा
हज़रत साहब अगर मैंने कोई गलत बात कही है तो मेरी इस्लाह कर दें। मतलब वो दूसरे मुझे घूर घूर के देख रहे हैं कि मैंने कोई गलत बात कर दी। मिर्ज़ा साहब ने कंधा थपथपा के कहा जो तू आखे साडा कीदा ही तू बयान करता, बिल्कुल नहीं साडा मकसद। लो जी, इन्होंने मिर्ज़ा साहब को ऐसे करके चढ़ाया। इनका अंजाम क्या हुआ? इनका अंजाम ये हुआ कि नीचे वाले कमरे में ये थे, ऊपर वाले कमरे में मिर्ज़ा साहब थे। और इनको जिस तरह अल्लाह माफ़ करे, कहते हैं ना कोड़ कीड़े ही पड़ने वाली बात है। इनको नाई आके पाछ लगा। उस ज़माने में सर्जन नाई ही होता था। उस ज़माने का जो सर्जन था ना, जो डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर होता था, वो नाइयों का ही होता था। वो आके चीरा लगाता था और वो गंदा खून आपसे आपके जिस्म से निकालता था, वो पाछ लगाता था। ये सरकार इतना चीखते थे, इतना रोते थे नीचे वाले कमरे में। मिर्ज़ा साहब ने ऊपर से कमरा ही शिफ्ट कर लिया। वो भाई साहब ऊपर मिर्ज़ा साहब से इसकी चीखें सुनी नहीं जाती थी। इस मुंशी अब्दुल करीम सियालकोटी की आवाज़ें, रोने की चीखों पुकार मिर्ज़ा साहब सुन नहीं पाए। मिर्ज़ा साहब ने अपना कहा इसको निकालो यहाँ से, या मैं कमरा बदलूँ या इसका कमरा बदलो, यहाँ से निकालो इसको। तो वो निकाल के ले गए, उनका कमरा ही बदल दिया। तो इसलिए इसको भी कहें कि तुम भी मेरा बेटा उस वक़्त की इंतज़ार करो कि तुम्हारी चीखें सुनकर इंशाल्लाह लोग कमरे बदला करेंगे। तुम अल्लाह के नबी पर भौंक रहे हो तो कोई बात नहीं, यूरोप में आके बंदा आज़ाद हो जाता है। बंदा ये समझ लेता है भाई अब मेरे पास यूरोप के कागज़ हैं। अब दुनिया की कौन सी ताकत है जो मुझ तक पहुँचेगी? कौन सा रस्सा है जो मेरे गले में डाल सकता है? जब मेरे पास जर्मन का कार्ड है, या इटली की सजोर है, या यूके का वो क्या होता है, ब्रिटिश पासपोर्ट है, कौन मुझे पकड़ेगा? बंदे को ये गुमान होता है। लेकिन मैं कसम खा के कहता हूँ अल्लाह वहदहु ला शरीक की कि उसमें बड़ी ताकतें हैं। वो अपने महबूब की इज़्ज़त के लिए बड़ा गैरतमंद है। इस हरामज़ादे ने जितनी आज बकवास की है, अगर ये पाकिस्तान में होता दुनिया का कानून तो हरकत में आता ही, ज़रूर आता। मैं दावे से कहता हूँ आज शाम से पहले ये लानती जेल में होता। लेकिन अगर पाकिस्तान का या दुनिया का ज़मीनी कानून कोई अप्लाई नहीं होता तो एक आसमान पे भी ताकत है, उसको भी नहीं भुलाना चाहिए। वो भी हरकत में आ सकती है। वो किसी भी वक्त ऐसे लानतियों को ऐसा गिरफ्त कर सकती है कि आप और हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। कई मैंने कहा कई ऐसे कुत्ते हैं, उनको हमने देखा है, उनके कीड़े पड़ते हुए, उनकी चीखों पुकार, उनका रोना पीटना। ये पिछले दिनों एक बंदे का मैंने देखा, वो लाश उसकी जली हुई, वो नबी पाक पर भौंकता था। बहरहाल मेरी प्रॉब्लम ये है कि आपके साथ आप बुरे आदमी नहीं हैं, आपके साथ गली मोहल्ले में कहीं ना कहीं आते जाते टकराव हो जाता है। लेकिन इस बंदे को कोई भी बंदा मेरे ख्याल है जमात अहमदिया में से समझाने वाला नहीं है। भाई आपने नहीं मानना ना मानो, मिर्ज़ा साहब का भी नहीं मानना, तुम जानो मिर्ज़ा साहब जाने, पर नबी पाक पर तो ना भौंको ना। तुम्हें नबी पाक पर भौंकने की क्या ज़रूरत है? मतलब इससे तुम वो पेशगोई जो हम बयान कर रहे थे उससे सच्ची साबित हो जाएगी, इससे मिर्ज़ा साहब बेकसूर साबित हो जाएंगे, इससे हम ब्लैकमेल हो जाएंगे कि हो हमने बात बयान की तो उसने हमारे नबी की तौहीन की है, आइंदा हम मिर्ज़ा साहब की पेशगोई नहीं बयान कर। भाई और बयान करेंगे, मज़ीद बयान करेंगे, जितना मर्जी ये तौहीन करना चाहते हैं, गालियाँ देना चाहते हैं दे लें, हम इससे बाज नहीं आएंगे, ज़रूर बयान करेंगे, हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी हमारी नज़र में इस उम्मत का मुजरम है। उसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ ऐसी बातें मंसूब करके इस्लाम का लबादा ओढ़ के एक कुफर को फैलाने की कोशिश की है। नाम इस्लाम का, अभी भी ये इस्लाम का खलीफा है, ये खलीफा ऑफ इस्लाम है, ये अमीरुल मोमिनीन है। वो राजा ताल मनाने आता कहता है ये अमीरुल मोमिनीन है, ये हमारी उम्मुल मोमिनीन है, ये हमारे 313 साहबा हैं। भाई हमें ये चीज़ें हर्ट करती हैं, वरना हमारी बला से एक बंदा है वो गुरु नानक को मानता है, हमें क्या लेना देना भाई? वो गुरु नानक को माने या किसी पत्थर की पूजा करे, मतलब इस्लाम का नाम ना ले, उसके ऊपर इस्लाम का लेबल ना लगाए, तो हमारा कोई लेना देना नहीं, हमारा मतलब उसके साथ झगड़ा कोई नहीं। वो अपनी आज़ादी से चाहे तो ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहता फिर, वो उसका मज़हब है। हम कहेंगे कि भाई ये है अकीदा गलत, लेकिन उससे कोई इस तरह की लड़ाई झगड़ा नहीं है। अगर वो उसी पर रहना चाहता है तो ला इकराह फिद्दीन कद तबय्यना रुश्द मिनल गय। हमारे दीन ने कोई ऐसी तालीम नहीं दी कि आप जाके उसके साथ झगड़ा करें। झगड़ा इनके साथ मजबूरी है बनी हुई, क्योंकि ये इस्लाम का नाम लेते हैं। कभी कलमा पढ़ पढ़ के, कभी दरूद पढ़ पढ़ के ड्रामे करते हैं, कभी इस्लाम का नाम ले लेकर ड्रामे करते हैं, लेकिन नबी पर ऐसे भौंकते हैं जैसे मुस्तशरिकीन भी नहीं भौंकते, जैसे मुल्हिद भी नहीं भौंकते, इस तरह से ये भौंकते हैं। बस भाई कर लें जिसने बात करनी है।
جزاک اللہ عمر بھائی, بڑی ویسے افسوس کی خبر آتے ہی سنی ہے, مطلب آنیسٹلی. اور یہ 2-3 احمدی دوست مجھے لگ رہا ہے, اوپن آئی صاحب بھی ہیں, کائنڈ ہارٹڈ صاحب بھی, یہ بھی شاید احمدی ہیں, ملک صاحب بھی ہیں. آپ میں سے کوئی کرنا چاہے بات تو کریں اس کے اوپر. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی اس کا سر السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. باقی بات کر لیں گے. بس میں بھی یہی بات کرنے, مطلب بہت تکلیف ہوئی تھی سن کے, میں چلی گئی تھی, تھوڑا نہیں پورا نہیں سنا. لیکن آہر بھائی آپ کی براڈ ہے, آپ کی مرضی ہے, لیکن جیسے احمدی بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ حدیث لگا لیں, لیکن اوپر جو آپ نے لگایا ہوا ہے نام لکھ کر, وہ آپ کو لگتا ہے کہ جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی پرابلم ہوگی. اور آپ چلیں وہ ٹھیک ہے, وہ تو ہے تو عقیدہ ہمارا, لیکن 1 منٹ کے لیے اس کو ہٹا دیں, کوئی اور لگا لیں. ٹھیک ہے عامر بھائی, حدیث لگائیں نا, حدیث تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, جب شریعت ہے تو جو طبیعت. نو پرابلم. اچھا دیکھیں پتہ ہے وہ ہم میں سے سن رہی تھی لائیو, جو بھی ہم سے تمیز سے احترام سے جو لوگ بات کرتے ہیں, ہم قائل ہیں. اور یہ دیکھ لیں ناظرین, ایسے ہم ان کا احترام کرتے ہیں. اس پہ امید اعتراض نہیں ہوگی, اس میں کویشچن مارک ہے بس. جزاک اللہ. جزاک اللہ, بہت شکریہ. میں سن رہی تھی وہ براڈ, اور مطلب جب پرووکیشن نہ ہو رہی ہو اور اس کے باوجود بھی ایسے ہی مطلب ایک لفظ ہوتا ہے نا قرآن میں, یہاں تک ہے کہ ہم اپنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آوازیں بلند نہ کریں, لیکن وداؤٹ پرووکیشن یا ود پرووکیشن ناٹ الاؤڈ. لیکن پھر بھی عام بول چال کے اندر اس طرح کے ایسے الفاظ جو میں اپنے باپ کے لیے بھی نہ یوز کروں, تو کہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور علی بھائی جو احمدی بھائی ہیں, انہوں نے مائک کھول کے فوراً کہا بھی کہ ایسے الفاظ اگر مرزا صاحب یا ان کے خلفاء کے لیے یوز ہوں تو انہوں نے سمجھایا بھی. لیکن وہ مجھے لگتا ہے جوڑی بنی ہوئی تھی ایک, لیکن ہمیں سوچنا پڑے گا کہ یہ چیز کیوں بڑھتی جا رہی ہے. مطلب اس قدر کھل کے بڑھتی کیا, شروع سے جب سے مجھے آئے ہوئے بھی کتنی دیر ہو گئی ہے ٹک ٹاک پہ, تو اس کے پیچھے عزت اتنی کم کیوں ہو گئی ہے کہ جو ضعیف احادیث ہیں وہ نکال کر ہم مقابلہ کرتے ہیں. ہمارے پاس اصلی احادیث نہیں ہے. کوئی سوال ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں اگلا تم نے بھی تو ایسا کیا ہے, تم لوگ بھی تو یہی کرتے ہو. تو مجھے نہیں لگتا یہ کس قسم کی دلیل ہے, بٹ اٹس ویری سیڈ اینڈ رانگ. جزاک اللہ. جی شکریہ. اور کوئی دوست بات کرنا چاہے تو کریں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رام رام, جے رام جی کی نمستے. تو بات یہ ہے کہ بات کیا عامر صاحب بیچ میں بات ہے کیا؟ وہ علی اکبر کے ریلیٹڈ بات ہے کہ وہ اس نے کچھ مطلب اس کی زبان. ہاں جی ملک صاحب, میں بتاتا ہوں. وہاں پر اوپن آئی صاحب کی براڈ پر ہم نے مرزا صاحب کی ایک بات رکھی ہوئی تھی کہ مرزا صاحب نے لیکرم کے بارے میں, جب لیکرم قتل ہو گیا 1897 میں, تو اس کے بارے میں ایک بات کہی ہوئی ہے, اس کی لاش کی پکچر لگا کے کہ یہ وہ بندہ تھا جو نبی پاک پر بھونکتا تھا. میں نے اس کے بارے میں پیشگوئی کی تھی موت کی, کہ یہ 6 سالوں میں چھری سے مارا جائے گا. حالانکہ پیشگوئی میں نہ 6 سال کے اندر موت کا ذکر ہے, نہ چھری کا ذکر ہے, نہ مارے جانے کا, قتل ہونے کا ذکر ہے, کہیں بھی نہیں ہے. خارق عدد عذاب کا ذکر ہے. تو میں نے کہا کہ یہ دیکھیں مرزا صاحب نے اپنی سچائی کے لیے کس طرح اپنی ہی باتوں کو ٹویسٹ کیا ہے. یعنی یہ بات تو ان کی تھی, یہ تو نہیں ہے. پہلے انہوں نے آ کے 112 نے مثال دی کہ نہیں وہ پرانی کتابوں میں جب باتیں ہوتی ہیں وہ نہیں ملتی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, وہ معرف اور مبدل ہے. مرزا صاحب کی اپنی بات تو معرف مبدل ہی نہ ہوگی. مرزا صاحب نے اپنی پیشگوئی کے بارے میں یہ ذکر کیا, وہ کہاں ہے پیشگوئی, کیا وہ معرف مبدل ہوگی ہے؟ بھائی اس پہ بات کر رہے تھے. تو جب تک میں وہاں رہا ہوں وہاں بس نارملی بات ہوتی رہی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا. لیکن جب میں وہاں سے میری کال آ گئی, پاکستان سے میں اترا ہوں, تو پیچھے سے یہ علی اکبر نام کا ایک لعنتی ہے, وہ ہمارے محبوب نبی پر ایسے بھونک رہا تھا, ایسے کتے کی طرح بھونک رہا تھا کہ جیسے میرا خیال ہے کہ گلی کا کتا بھی فقیر پر نہیں بھونکتا. جس طرح سے اس کی ماں نے اس کا گندا نطفہ جنا ہے کہ امام الانبیاء پہ بھونکنے والا. عامر صاحب بات بتائیں کہ کسی نے کیا بات کی ہے, وہ لفظ بتائیں جو سے کہ آپ کے کیا. بھائی ہم وہ لفظ ملک صاحب ان سے پوچھ لیں, آپ کے بھائی ان کو منع کرتے رہے کہ یہ زبان استعمال نہ کرو. میرے بھائی ہیں, اب
हम वो लफ्ज दोहराएं तो हम भी उसी जुर्म के मुर्तकिब नहीं हों जुर्म जो होता है, हरामजादगी वो करता रहे। वरना बाशिद आपको आप नहीं वो नकले कुफर नहीं होती ਆਮਿਰ ਨਸੀਰ ਸਾਹਿਬ वो न... ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦੋ ਕਿ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੇ और मेरी तरफ कर दो, ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ ਪਰਾਂ किसी और। मैं कहता हूं कि आसान बात है भाईजान, आसान बात है कि जब उनके अपने भाई समझा रहे थे दो, एक ये ओपन आइज साहब से पूछ लें कि दो बंदे इनके उसको रोक रहे थे कि ये जुबान इस्तेमाल ना करो इमामुल अंबिया के बारे में, लेकिन वो ऐसा उसकी माँ ने कोई कहीं से लिया है नुत्फा भाई गंदा। आप उसको गालियां दे लेना, बुरा भला कह लेना, क्या हम कौन सी गाली दे रहे? तो मिर्जा साहब ने गाली दी कि हरामी नुत्फा होता है, हराम का नुत्फा होता है। आप नेक बंदे हो, आप नहीं जो- देते हो, छोड़ दो उस बात को। आप बात जो नबी पाक पर भौंकता है ना, फिर वही भौंकते भाई हैं। जो नबी पाक, बात बताओगे नहीं तो ऐसे ही भौंकते हैं। मैंने कहा ना मलक साहब कि हम वो नहीं दोहरा सकते। यार ये कौन सी बात है कि आप नहीं वो करोगे, दोहराओगे नकले को। आप प्राइवेट में अपने किसी बंदे से की बात अपने किसी दोहराना बंदे से ये पूछ कुफर ले नहीं होता। आप इल्मी भाई, बंदे हो। हम इसको तौहीन समझते हैं, हम इसको वो तौहीन तो समझते हैं मलक साहब समझते हो, दोहराना। आप क्या समझते हो? मुझे थोड़ी लेना देना ईमान तो क्या मैंने कहता है वो आपके देखना। आपका हाँ, तो मैंने आपके मुताबिक अपना ईमान बयान करना है, अपना अकीदा मैंने आपके मुताबिक डाल लेना। आपके नजदीक तो ही नहीं है। आपका ईमान नहीं पूछ रहा हूँ, आपका इस बात ਵੀਡੀਓ को- ਆਦਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਉਹ ਚਲਾ ਦਿਓ। आपके नजदीक बात हुई क्या नहीं पता होगी तो मैं खामखा आपके साथ हो जाऊंगा कि ये ठीक है। मैं कह रहा हूँ नबी अलैहिस्सलाम की ज़ौजा का नाम लेकर और उनकी अज़दवाजी जिंदगी को नाम लेकर वो भौंक रहा था, लेकिन हम उसके वो अल्फाज नहीं दोहरा आप सकते। समझते हो भौंक रहा था। ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨੁਸਰਤ ਜਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣਾ ਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਅਲਫਾਜ਼ ਦੁਹਰਾਨਾ ਵਾ। और रहन नुसरत दे, जान तू साहब। ओ हेलो भाई अमर भाई कहते मैंने रहन दो। लेकिन अजीब मामलात हैं। नाम लेके करते भाई हैं तो कुछ। मैं क्या तुसी मलक साहब तुसी प्राइवेट च पहला पूछो ਤੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਸਫਾਈ ਦੇ ਰਹੇ। ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸਫਾਈ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸਫਾਈ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਗੱਲ ਵੈਸੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ, कोई राय नहीं है। ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜਮਾਤ ਅਹਿਮਦੀਆ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦਗੀ ਨਾ ਕਰ। वो अहमदी मैं उनके साथ नहीं हूँ किसी के साथ। जब तक मैं बात सुनूंगा नहीं मैं कुछ राय नहीं दे सकता हूँ। इतने ठीक है, मैं कब कह रहा हूँ कि आप राय दें, राय दे के आपने करना क्या है, उस पर कोई राय देने के काबिल ही नहीं है। वो कोई बंदा आसमान से उतर कर भी आके हमें कहे ना कि इसने हरामजादगी नहीं की, तो हम तो उसकी बात भी नहीं मानेंगे। हमने अपनी आंखों से देखा है, कानों से सुना है, वो भौंक रहा था कुत्ते की तरह। आप कहते रहो। आप तो बहुत सारे लोगों के बारे में ये बात कहते हैं जो आपके अकीदों के खिलाफ भाई है। चलो बाकी सारे झूठ मान लो, इसको इसलिए मलक साहब मेरी बाकी सारी बातों पे लकीर फेर के झूठी कह के इसको इसलिए मान लो कि आपकी जमात के बंदे उसको मना कर रहे थे कि हरामजादगी से बाज आ जाओ। जब तक मैं सुनूंगा नहीं, आप हर बारे में कहते हैं नकले कुफर ना बाशत। चलो आप फिर आप ये कह लो, आप करने के बराबर नहीं होता। फिर आप ये भी कह लो कि आपकी जमात के लोग भी जो थे ना वो भी जाहिल है, बेवकूफ है। ये कोई तौहीन वाली बकवास नहीं थी जो वो मैं कर रहे थे। उनकी आप नहीं ये कह सकता जब तक मुझे बात पता ही नहीं है। आप खुद अक्लमंद हो, समझदार हो, इल्मी बंदे हो। आप ये कह दो वो भौंक रहा तो मैं मांग लूंगा। जब तक उसकी क्या बात है मैं नहीं सुनूंगा फिर मैं अपनी राय दे सकता हूँ ना। कोई भी इंसान जब तक किसी वो आप सुने वो वीडियो सुने, वो कौन वीडियो है, सुनेंगे कौन से आप बताएं, खुद। आदमी कौन है? अली अकबर वो नाम है उसका, लानती का, हरामी का। अली ये अकबर नाम का ये हरामी। बात आज हुई है जो आप कह रहे हैं, आज हुई है। अभी आधा घंटा पहले की बात है। वहां से मैं निकला बाहर तो ये अहीर भाई की बरात लगी थी, मैं इधर आ गया। चलो अभी बात इल्म हो जाएगी कि उन्होंने जो बात की है, उस बात सुनने के बाद ही हम अपनी राय दे सकते हैं। उसके बगैर तो भाई राय नहीं दे सकते। इनके अपने बंदे उसको कह रहे थे कि बाज आ जाओ, लेकिन बीच में वो भी थे जो गिल्ली गिल्ली हंसी नहीं हंसते और कहते हैं आओ जी हजूर पाक नु सारियां इस्तसनामा हासिल सन, आओ जी हजूर पाक नु। हाँ जी, उनको खुली छुट्टी थी। लख दी लानत तुहाडे सारियां दे उत्ते, तुहाडी पैदाइश ते लानत। हम इसलिए बोलते हैं कि आप आगे से मिर्जा साहब की कोई गुस्ताखी ना करें। आगे जवाब ये देते हैं, साफ लगाएं इनका अमर भाई। अगर ये बराबर करना चाहते हैं ना इस तरह से, तो हम तो बाज नहीं आएंगे भाई। हम तो इसको नबी की मोहब्बत समझते हैं कि नबी के दुश्मन को बेनकाब के जवाब में नबी को गाली पड़ती है। वो अपने घर में पहले भी लोग गालियां देते रहे हैं। कौन सा पहले कोई लानती नहीं पैदा हुआ, कोई पहला लानती पैदा हुआ है? पहले नहीं नबी पाक को दुश्मन गालियां देते रहे।
یہ دے لیں گے تو کیا ہو جائے گا, لیکن ہم تو وہ باز نہیں آئیں گے, ہم تو وہ جو بات کرتے ہیں وہ بیان کرتے رہیں گے. اس کے بدلے میں اگر ہمیں اس طرح سے بلیک میل کر رہی ہے جماعت احمدیہ کہ نبی پاک کی توہین کی جائے گی, تو یہ اپنا شوق پورا کر لیں. عامر صاحب پلیز, مجھے علمی اختلاف ہے تو کریں, باتوں کو آگے پیچھے ہیر پھیر بنا کے نہ اختلاف بنائے نہ ہے. ملک صاحب, محترم ملک صاحب, دے دیں پیارے بھائی. کب سے اجازت ہی ہے, تھوڑا سا تو ہو میں نے تو ابھی بات سانس تو لے دیا کریں. 5 سیکنڈ میں نے بات نہیں کی ٹوٹل, آپ نے کہنے کی اجازت نہیں, پوری 1 منٹ تو دے دیں پیارے بھائی. اچھا, بات یہ ہے کہ کوئی بھی مسلمان جو ہوش آواز میں ہے, قرآن کو اللہ کی کتاب مانتا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی مانتا ہے, اور اسلام کو اپنا دین بتاتا ہے, وہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی نبی رسول کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتے. آپ زبردستی کھینچ کھاچ کے بنانا چاہیں تو کوئی بنانا چاہے اس کی مرضی ہے, جو ہوش آواز میں بندہ ہے وہ نہیں کر سکتا. اگر کی ہے اس کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا جماعت احمدیہ سے کوئی تعلق, وہ انفرادی طور پر کسی نے کی ہے اب سن لیں, انفرادی ذمہ دار ہے, اس میں جماعت احمدیہ کوئی ذمہ دار نہیں. اچھا اب سن لیں, یہ ہے آپ کی ایک جنرلائزڈ سٹیٹمنٹ, آپ کو پورا حق ہے, آپ سٹیٹمنٹس دیتے رہیں, آپ کی پوری جماعت ایسے ہی سٹیٹمنٹوں سے بھری پڑی ہے, اور انہی میں سے ایک بڑی نمایاں اور مشہور زمانہ سٹیٹمنٹ ہے, میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ احمدی نے گالی دی ہو. یہ تو ہو گئی نا آپ کی سٹیٹمنٹ. یہ کوئی بات ہے کہ میں نے نہیں کی. اچھا میرا جملہ تو پورا کرنے دیں. نہیں, آپ غلط کر رہے ہیں نا, میں نے یہ کبھی نہیں کہا. میں جماعت کی سٹیٹمنٹ کہہ رہا ہوں نا, آپ کی نہیں ہوگی. آپ کون ہیں؟ آپ انفرادی ایک آدمی ہیں, آپ کا نام جماعت نہیں ہے. بات تو پوری کرنے دیں, ہماری بات پہ کیوں آپ کو اتنا مسئلہ ہو جاتا ہے. بات تو سن لیں, جو ہوا ہے نا اس کے بعد کرنا تو کچھ اور چاہیے, لیکن آج میرا آپ صبر دیکھ لیں, میں برداشت کر رہا ہوں آپ کو. اب سنیں, ظہیر احمد دیوار کی طرف منہ کرنا ذرا, چال بلاک. اچھا بات یہ ہے پیارے, ہمیشہ آپ لوگ دل دکھاتے ہیں امت کے, شاتمیت کرتے ہیں, گستاخیاں کرتے ہیں, اور اس کے بعد نا آپ کے جیسے لوگ آ کے ٹھنڈا چولا پہن کے, ٹائی کوٹ پینٹ کوٹ لگا کے اے آئی سے, اور یہاں پہ آ کے بیٹھ کے نا نہایت مفسرانہ عالمانہ بڑی بڑی گفتگو آپ لوگ یہاں پہ کرنے لگتے ہیں. 10 منٹ پہلے آپ لوگ مجرے دیکھ رہے ہوتے ہیں, 10 منٹ پہلے آپ لوگ وہاں پہ چھمیاں کا ناچ دیکھ رہے ہوتے ہیں, 20 منٹ بعد آپ لوگ گستاخیاں کر رہے ہوتے ہیں. یہ 2 نمبری کب چھوڑیں گے آپ لوگ؟ دیٹس مائی کوسچن. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہیرا منڈی پاکستان میں ہے, وہ احمدیوں کی ہے. وہ جو سارے فلم ایکٹر اور یہ فلمیں چل رہی ہیں پاکستان میں, ڈرامے چاہیے, احمدیوں کی ہیں. تو آپ بھی وہ ڈرامے فلمیں دیکھتے ہیں, مجرے دیکھتے ہیں, تو آپ ادھر آ جاتے ہیں. یہ کوئی بات کرنے والی ہے؟ اخلاقیات پر بات نہیں کریں پلیز. اب بات سن لیں. آپ کو کون سی بیماری ہے کہ اپنی بات کروں گا, آپ کو بات نہیں کرنے دوں گا؟ نہیں, بیماری تو آپ کو ہے, آپ دوسرے کے گھر پہ کسی کا مہمان آیا نا, ملک صاحب نہیں ہے, میں نے آپ کی بات سنی, آپ نے مجھے مائک. ملک صاحب کسی کے گھر آیا نا مہمان, تو انہیں کیا اپنا ہی گھر سمجھ, انہیں آدھے ہیں کیا پوسٹر بدل دیو, انہیں بدل دیتا احترامن. وہ نا چوڑا ہی ہو گیا, شوخا ہو گیا. انہیں کہا یار واش روم توڑوا کے مغرب والی سائڈ تے لوا دیو, اور مین گیٹ اتھوں پٹواؤ, پچھلے پاسے لواؤ. تو انج نہیں کریدا ہوندا. ملک صاحب فی الحال آپ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ آپ اتنا اونچی اونچی باتیں کر سکیں. آپ کی جماعت کے لوگ جو کام کر رہے ہیں نا, آپ کی جماعت کے لوگ جو کام کر رہے ہیں نا, ہمیں بات کرنے کا حق نہیں ہے. اور بھائی بات سن لیں, آپ سے سوال گندم جواب چنا آپ دیتے ہیں. آپ وہ ہیرا منڈی میں چلے گئے, مرزا صاحب بھی گئے تھے, پھر کیا باری باری بات کر لینا, باری باری بات کر لیں ملک صاحب, تھوڑا تھوڑا ٹائم رکھ کے چھوٹی چھوٹی بات تقریریں نہ کریں. چلے اپنا ملک صاحب کی ہمیشہ میرے سے لڑائی ہو جاتی ہے. آپ وہ آپ صفائیاں بیان ملک صاحب, وہ بلال چلو چھوڑ دیتے یار, آپ میرے سے فضول جھگڑا کرتے ہیں. وہ بلال کی بات سن لیں, وہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جزاک اللہ. جی بلال بھائی. وعلیکم السلام. جی بلال. بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو اس لعنتی اور اس ملعون کی الفاظ کی سمجھ نہیں آتی, یا وہ اس کے لہجے کو نہیں سمجھتے, یا انہیں لگتا ہے کہ وہ بندہ نہیں جی وہ تو دیکھیں نا, وہ ایک بات بیان کر رہا ہے تو وہ تو روایت ہے جی. اچھا ٹھیک. بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مرزا صاحب نے خود لکھا اپنی کتاب میں کہ جو شخص حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی ایسا کلمہ زبان پر لائے گا جس سے آپ کی حد تک ہو, وہ حرامی نہیں تو اور کیا ہے. اس کے حرام زیادہ ہونے کے اوپر, اس کا گندا خون ہونے کے اوپر
اور کوئی اسٹمپ اس سے بڑی مرزا قادیانی صاحب کے ماننے والوں کے لیے ہو ہی نہیں سکتی۔ اب کسی کو اگر یہ لگتا ہے کہ اس کے الفاظ کیا تھے، اس کا چناؤ کیسا تھا، اس کا لہجہ کیسا تھا، تو یہ لفظوں سے کھیلنا، یہ لفظوں کو گھمانا، یہ ہم سے بہتر نہیں جانتے آپ۔ ہمارے تو لہجے پہ آپ کو بڑا اعتراض ہوتا ہے، لیکن جو ملک صاحب ذرا دیکھتے پیرا کرو، ہمارے تو لفظوں پہ آپ کو اعتراض ہوتا ہے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ یار یہ چیزیں اگر کوئی ایسی ہے بھی تو ہمارے سامنے رکھو، ہم دیکھ کے بتا دیں گے تم کو کہ یہ صحیح ہے، ضعیف ہے، کیا معاملہ ہے ان کا۔ لیکن اگر آپ بلال صاحب اس کا ریفرنس کیا ہے جو آپ نے لگایا ہے سامنے؟ اس کا حوالہ دے دیں جو آپ نے سامنے لگایا ہے کائنڈلی۔ یہ ملفوظات ہے، ملفوظات کے اندر یہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے کہا کہ جو شخص حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی ایسا کلمہ زبان پر لائے جس سے آپ کی حد تک ہو، وہ حرامی نہیں، وہ حرام زادہ نہیں، یعنی حرام زادہ آخری کیٹیگری ہے کسی بھی انسان کو برا کرنے کی، تو اس سے بڑا حرام زادہ کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا جی۔ تو اس سے اتفاق ہے میرے ساتھ میرا اپنا ملک صاحب آپ کا؟ اب اجازت ہے، مجھے امید ہے کہ آپ اجازت دے دیں گے بولنے کی۔ نہیں بولے دیکھیں بات یہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے، لیکن اگر کہیں حدیث کی کتب میں کوئی حدیث یا روایت لکھی ہوئی ہے، اس کو پڑھ کر سنایا جائے، اور وہ جس نے یہ پڑھ کر سنائی اسے آپ یہ لفظ استعمال کریں، تو پھر جس نے کتاب لکھی ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ طریقہ غلط ہے۔ جو کرے بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، ہم اتفاق کرتے ہیں۔ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، کسی بھی نبی رسول کی شان میں گستاخانہ بات کرے، اس طرف اس نظام کرے، لہجہ کرے، وہ بالکل انسان کا بچہ ہی نہیں، وہ تو حیوان ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن اگر کسی روایت کو پڑھ کر سنایا جائے، حدیث کو پڑھ کر سنایا جائے، اور اس پڑھنے کی وجہ سے آپ اس شخص کو، کوئی بھی ایکس وائی زیڈ، آپ ہو، میں ہوں، ایکس وائی زیڈ جو بھی ہو، اس سے آپ کہیں اس نے گستاخی کر دی ہے، شاتمیت کر دی ہے، تو یہ اس فتوے کے نیچے وہ آئے گا۔ اگر وہ آئے گا اس فتوے کے نیچے، اور جس نے کتاب لکھی ہے خود رب کعبہ کی قسم، پھر عقل اور ایمان کی بات ہے، وہ بھی اس فتوے میں آئے گا۔ جزاک اللہ۔ جی ملک صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اصل میں وہ حدیث جو ہے وہ پڑھنے پر کسی نے نہیں کوئی فتویٰ لگایا، وہ حدیث میں نے بھی پڑھی تھی، کیونکہ میں نے کہا تھا وہ حدیث سامنے لگائیں تاکہ میں بھی پڑھ سکوں۔ وہ میں نے بھی پڑھی تھی، اور اس سے پچھلی حدیث بھی پڑھی تھی سمجھانے کے لیے بھائی کو، علی اکبر صاحب کو۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دا وے ہی پریزنٹڈ دس، مطلب ان کا جو قیاس تھا اس کے اوپر شروع میں، وہ اصل میں کام خراب کر رہا ہے، وہ اصل موضوع ہے۔ اس حدیث کا پڑھنا یا اس کتاب میں اس حدیث کا ہونا موضوع نہیں ہے۔ جس طریقے سے انہوں نے وہ کی تھی وہ ایک اچھا طریقہ نہیں تھا، جس کی وجہ سے میں نے بھی انہیں روکا تھا، ایک دو بھائی اور بھی تھے احمدی، انہوں نے بھی ان کو روکا تھا کہ یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے کہ حضرت وسلم کے بارے میں آپ ایسی بات کے نہیں کر سکتے۔ جس پہ انہوں نے بعد میں اپنا بیان بدل کے کہا تھا نہیں میں تو ان کی جو تھیں ازواج ان کے بارے میں بات کر رہا تھا، ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات نہیں کر رہا تھا۔ اور پھر انہوں نے بعد میں یہ بھی ذکر کیا تھا کہ وہ ملحدین کے پاس بیٹھتے ہیں تو شاید اس لیے وہ ایسے ہو گئے ہیں، وہ آج کل ملحدین کی بروڈ سے بہت زیادہ بیٹھ رہے ہیں۔ اچھا، ایک اصولی سوال ہے میرا آپ لوگوں سے، بٹ صاحب اپنا ملک صاحب سانو موقع اگلے جنم چ ملے گا۔ سوال یہ ہے، آپ جتنے بھی احمدی حضرات بیٹھے ہیں مختصر ٹائم میں سارے بے شک اس کا جواب دے دیں، یا کسی ایک پہ بھروسہ کرتے ہیں اور وہ دینا چاہتا ہے جماعت کی سب کی طرف سے تو بھی اچھی بات ہے۔ ملک صاحب محترم نے فرمایا کہ حدیث لکھی ہو تو کسی کے صرف پڑھ دینے سے اس پہ کوئی آپ اعتراض کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ ملک صاحب لغوی معنی میں حدیث آپ ہر اس چیز کو کہتے ہیں بھئی کسی کے بارے میں کوئی خبر کوئی بات کسی نے لکھ دی ہو۔ اگر اس لغوی معنی کے تحت میں لاہوریوں کا مرزا صاحب اور آپ کی جماعت کے خلفاء کے بارے میں لکھا ہوا سارا کچھ پڑھنا شروع کر دوں تو پیارے کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ جی دیکھیں، آپ دوسری تو آپ کے پاس علم نہیں ہے، آپ مخالفت میں جا رہے ہیں۔ یہ حدیث کی کتب اسلام کے مخالفین نے لکھی ہے یا اسلام کے ماننے والوں نے لکھی ہے؟ جو لاہوری کافر میں نے نہیں کرنی بات، تسی کر لو جی، سارے ایمان والے اکٹھے ہو گئے ہو، ایک چپ ہوندہ دعا شروع ہو جاتا ہے، تسی مت بولو۔ لاہوری کافر ہے؟ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، لاہوری کافر ہیں؟ کون کافر؟ میں تو کسی کو نہیں کافر کرتا بھائی۔ تو پھر لاہوریوں کا لکھا ہوا پڑھ سکتا ہوں میں؟ لیکن ہماری جماعت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جماعت سے نہ ہو، احمدیت سے ہے؟ پھر وہی بات،
جب میری جماعت سے نہیں ہے تو ہم انہیں احمدی نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے۔ ان کا لکھا ہوا نہیں دیکھیں بات تو ضائع مت کریں، جتنی بات ہو نا اتنی۔ میری بات اگر یہ غلط ہے کہ اگر حدیث کی کتب میں حدیث لکھی ہوئی ہے اور اسے جو پڑھ کے سنائے وہ پتہ نہیں حرام کا ہو گیا کیا ہو گیا مثال کے طور پر جس نے یہ کتاب لکھی ہے اس کے بارے میں میں بتاتا ہوں، ٹھہریں ایک منٹ ٹھہریں ذرا۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ ایک تو ان میں اتفاق رائے نہیں، ایک بندہ کہتا ہے کہ ہم لاہوریوں کو احمدی مانتے ہیں، دوسرا کہتا ہے کہ ہم کسی کو احمدیت سے خارج نہیں کر سکتے، وہ اگر احمدی ہے خود کو احمدی کہتا ہے تو وہ احمدی ہوگا، ہم اس کو احمدیت سے خارج نہیں کر سکتے۔ ایک تو ان کا پتہ نہیں چلتا، جہاں ان کا مطلب ان کو ضرورت پڑتی ہے یہ اپنے عقائد بدلتے رہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو حدیث کے بارے میں آپ بار بار بات کر رہے ہیں نا ملک صاحب، اگر حدیث یا تاریخ کا کوئی واقعہ تاریخ کی کتب کے اندر بے سند بات کسی نے لکھی ہو اور اس پر تحکیم بھی لگی ہو، حکم لگا ہوا ہو کہ یہ ضعیف ہے، موضوع ہے، من گھڑت ہے، یہ جھوٹی بات ہے، ہم سب اس کو جھوٹا مانتے ہیں، اور ایک بدبخت اس کو سچا کر کے بیان کر رہا ہو اور اس کو پڑھ بھی نہیں رہا۔ کون سی حدیث وہاں پر پڑھی ہے اوپن آئی صاحب؟ کون سی اس نے صفحہ کھولا ہوا تھا؟ کون سی کتاب کا صفحہ اس نے کھولا ہوا؟ وہ تو زبانی بیان کر رہا تھا، کبھی بھی اس نے صفحہ نہیں کھولا۔ میں آپ کو بتاؤں، وہ زبانی کرتا ہے، حاشیہ رائیاں کرتا ہے، اور اس کے ساتھ وہ اس کو صحیح قرار دے رہا ہوتا ہے جس کو ہم جھوٹا مانتے ہیں، جس بات کو ہم جھوٹا مانتے ہیں۔ یہ ہے بات۔ عامر صاحب میں آپ کی علم اور عقل کی پہلے بھی ماشاء اللہ بڑی علمی بات کی، میں کیا اس کی صفائی بیان کر رہا ہوں؟ جنرل بات میں نے کی، آپ کو کھینچ کھانچ کے، مجھے اس کی بات نہیں پتا، نہ میں اس کا اچھے میں ہوں نہ برائی میں ہوں، وہ تو میں نے آپ کو پہلے کہ میں رائے نہیں دے سکتا جب تک مجھے بات نہیں پتا۔ میں نے ایک جنرل بات کی ہے، اس کو جا کے آپ اس کی صفائی میں جا کے کریں کہ میں اس کو اس کے حق میں بولوں، ماشاءاللہ بڑے علمی بندے ہیں آپ۔ میں نے جنرل بات کی ہے کہ اگر کوئی روایت لکھی ہوئی ہے مسلمانوں کی حدیث کی کتب میں، کوئی حدیث لکھی ہوئی ہے، اگر اس کو پڑھ کر سنایا جائے اور کچھ لوگ کہیں کہ اس نے شاطمیت کر دی ہے، نہیں، یہ غلط ہے۔ اگر اس نے شاطمیت کی ہے، جس نے کتاب لکھی ہے، اس میں پرنٹ کیا ہے، چھپا ہے، وہ اس نے بھی شاطمیت کی ہے۔ میں نے اتنی بات کی ہے، آپ کھینچ کھانچ کے اس کی صفائی میں نہ لے کے جائیں۔ میں اس کی صفائی، مجھے پتہ ہی نہیں بات، نہ میں اس کے حق میں کوئی بات کر سکتا ہوں نہ خلاف، جب تک میں بات مجھے نہ پتہ لگے گی۔ جزاک اللہ۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا، اچھی بات آپ نے کی ہے۔ آپ اس کے ریفرنس سے نہیں بات کر رہے، آپ ایک جنرل بات کریں، لیکن جنرل بات بھی آپ نے پہلے غلط کی ہے۔ میں نے آپ کو ٹوکا نہیں، میں نے کہا چلیں طاہر بھائی بات کر رہے ہیں تو کرنے دیں۔ جنرل بات بھی آپ جو کر رہے تھے نا کہ عامر بھائی اوکے، اللہ حافظ، ایوندار اکازا پاکستان، بھائی دعاواں یاد رکھیے بھائی آپ اچھے، اوکے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اچھا، یہ جو بات آپ پہلے بھی کر رہے تھے نا، جنرل بات، کہ کوئی بندہ جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتا ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی کر ہی نہیں سکتا۔ بھائی دیکھیں ملک صاحب، کون نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتا ہے کون نہیں مانتا، ہم کسی کے دل کا حال تو نہیں جانتے، لیکن اتنا جانتے ہیں کہ یہ اصول، یہ اس لیے غلط ہے، یہ بات اس لیے غلط ہے آپ کی کہ کوئی ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ زبان سے کہہ رہا ہو کہ میں نبی پاک کو مانتا ہوں، اللہ کا نبی مانتا ہوں، پیغمبر مانتا ہوں، سچا رسول مانتا ہوں، لیکن دل سے نہ مانتا ہوں۔ ایسا ہو سکتا ہے نا، ایسے ہوئے ہیں نا لوگ منافقین جنہوں نے زبان سے تو اقرار کیا کہ ہم نبی پاک کو، لیکن وہ مانتے نہیں تھے، بلکہ وہ نبی پاک کے خلاف سازشیں کرتے تھے۔ تو یہ بات غلط ہے کہ جس نے یہ زبان سے اقرار کر لیا کہ میں نبی پاک کو مانتا ہوں وہ گستاخی کر ہی نہیں سکتا۔ اگر عبداللہ بن ابی کر سکتا ہے، وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم ان کو مطلب مکہ سے مدینہ سے نکال دیں گے جب یہ آئیں گے، اور ساتھ گندے لفظ بھی بولتا ہے، وہ میں دہرانا نہیں چاہتا۔ تو آج کا اگر کوئی کتا بھونک رہا ہے تو وہ بھی تو صرف زبان سے اقرار کر رہا ہے کہ نبی پاک کو وہ مانتا ہے۔ ہم نہیں سمجھتے کہ وہ نبی پاک کو مانتا ہے۔ جو نبی پاک کی توہین کرتا ہے، نبی پاک کے بارے میں اس طرح کے الفاظ دہراتا ہے، پھر میں کہوں گا کہ وہ بات جو توہین امیز ہے وہ جھوٹی بات ہے، ہم اس کو جھوٹا مانتے ہیں۔ ہم اس کی بنیاد یہ کہتا ہے، یہ دیکھو نبی، یہ تمہاری نبی کی بیوی دیکھو، یہ تمہارے نبی کا قول دیکھو، یہ تمہاری نبی کی سیرت دیکھو، یہ حرامی کیا کر رہا ہے؟ ایک جھوٹی بات کو ہمارے نبی کی طرف منسوب کر کے جس پر ہمارا حکم لگا ہوا ہے کہ یہ جھوٹی بات، ہمارے نبی کی وہ توہین کر رہے، جھوٹی بات کو ان کی طرف سچی بنا کے پیش کر رہے ہیں۔ یہ ہے ہمارا مقصد۔ عامر صاحب، بات یہ ہے جو مسلمان کہتے ہیں پورے لفظ میرے استعمال کرتے ہیں،
جو اللہ کو رب مانتا ہے، قرآن کو اللہ کی کتاب مانتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام نبیوں رسولوں کو رسول مانتا ہے، میں تو ان کی بات کر رہا ہوں. اور انفرادی طور پر کوئی ہو سکتا ہے گستاخ، میں نہیں کہتا، لیکن اس کا کسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو جماعت پر یہ الزام لگا ہے وہ جھوٹا ہے، دجل کر رہا ہے، بے ایمانی کر رہا ہے، بغض نکال رہا ہے، اپنی مخالفت نکال رہا ہے. کوئی مسلمان جماعت جتنی بھی ہیں، خواہ وہ جماعت احمدی بس میں شامل ہیں، ہم سمجھتے ہیں ساری جماعت، کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کسی نبی رسول کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتا. کم عقلی بے وقوفی سے کوئی بات کر دے، اس کا وہ ذاتی طور پر انفرادی طور پر خود ذمہ دار ہے، اس کا کسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. کہ آپ اسے پوری جماعت کو کہہ دو کہ جماعت یہ کر رہی ہے، جماعت وہ کر رہی ہے، غلط ہے. یہ آپ اپنی بغض نکال لیں، آپ کے سامنے آ رہی ہے بغض. یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آپ کے ساتھ ہوں گے کیونکہ آپ کے عقیدوں کے ہیں، اور آپ براڑ لگاتے ہیں. یہ اس طرح ہے کہ جماعت احمدیہ کو جھوٹا کرنا ہے، ان پر الزام لگانا ہے، انہیں برائی کی طرف ان کو ہم نے بتانا ہے. اچھے برے ہر جگہ موجود ہیں، جماعت احمدیہ میں بھی ہیں. ان بروں کو پیش کر اگر آپ نے جماعت احمدیہ کو جھوٹا قرار دینا ہے تو پھر یہ اسلام کا کیا بچے گا؟ یہ آپ اپنے مسلمانوں کے پاکستان میں حالات دیکھ لیں، کون سے عیب سے مسلمان پاک ہے. تو اس کا مطلب واہ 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 واہ. ابھی کہا ایک کو پیش کر کے پوروں کو بدنام نہیں کرنا. مجھے امید تھی آپ سے آپ یہی کریں گے. ابھی ایک پاکستانیوں کے نہیں کرنا بیوقوف کمکر، میں کہہ رہا ہوں اس کا نہیں ہے. فہم کا ٹیکا لگا دو. اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کا مطلب اسلام خراب نہیں ہے. تو کیوں شروع ہوئے ابھی پاکستانیوں کے اوپر آپ؟ ماشاءاللہ شرم کیا کریں یار، شرم کیا کریں. آپ کے اندر غیرت نہیں ہے، آپ بے غیرت ہو گئے ہو. میں تو مجرے پہ پیسے نہیں لٹاتا، لڑکیاں ناچتی ہوئی دیکھ کے مال اٹھاتی ہے ادھر ہیرا منڈے میں جو ناچتی ہیں وہ کون ہے؟ یہ گفتگو میں نے پتا سی اننے کو 2 کمنٹ چل رہی ہے، میں تاں ہی اندر سے کہ میں نے گل کر لین دو. ملک صاحب بات یہ ہے، ایک بات آپ کی جو صحیح ہے میں اس سے متفق ہوں کہ جو بندہ دلی طور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتا ہے، اللہ کو مانتا ہے، اللہ کے رسول کو مانتا ہے، قرآن کو مانتا ہے اور شریعت اسلامیہ کا. عامر بھائی اب نیچے اس سیفی بغیرت خنزیر کا کمنٹ دیکھ لیں. میں بلاک تو کرنے لگوں لیکن اس سے پہلے دیکھ لیں مرزا صاحب کے مطابق اس کی حرامزادگی دیکھ لیں. بلال بھائی ایک منٹ دیکھ لو، ایک منٹ دا اسکرین شاٹ لے لینا. لو جی ملک صاحب ہے، تسی خود پڑھ لینا. یہ دے حرامی ہون چ کوئی شک رہ گیا ہن؟ یہ ہر تت حرام دا تت. کیا بول رہے ہیں؟ کیا کہہ پڑھ رہے لو. ہیں؟ چلو ٹھیک ہو گیا. مجھے ملک صاحب بتاؤ، میں نے دیکھا نہیں، میں کیسے بتاؤں گا یار اس نے لکھا ہے کہ یہ جو تھی نا اپنا، بلال بھائی میں نے اسکرین شاٹ لے لیا ہے، لانت ڈالیں، ثبوت لے لیا میں نے. یعنی وہ مرزا صاحب کی بیوی تھی، وہ ان کو حکیم نودی صاحب کہتے تھے کہ میں آپ کی لونڈی ہوں. وہ نیچے آ کے لکھ رہا ہے. اب دیکھو آپ کیا کر رہے ہو. لفظ بدلا ہے ملک پڑھ کے سنایا ہے آپ کو. تکلیف ہوئی نا. وہ کہہ رہا تھا کہ نصرت جہاں بیگم اپنے پستان سے دودھ کسی مرد کو پلا کے، تو یہ وہ بات کر رہا تھا. اچھا عامر صاحب، قرآن تو یہ کہتا ہے کہ وہ کام لوگوں کو مت کرنے کو کہو جو خود نہیں کرتے. آپ خود یہ کام کر رہے ہو، وہ اگر اس نے کیا ہے تو برائی کی ہے. میری بات آپ اس کو منع نہیں، سنیں آپ اس کو منع اس وقت تک نہیں کر سکتے جب وہ کام خود نہ کرو. آپ لوگوں کے جو مقارب ہے نبی رسول ان کے بارے میں ایسی زبان استعمال کرو گے، لوگوں کو منع کرو گے، یہ ہمارے کے لیے آپ نہیں نے جو بتایا ہے. اچھا ہر بار ہر شاطمیت مجھے دہرا کے آپ کو دینی پڑے گی. ہر بار آپ کہتے ہیں کیا ہوا ہے، مجھے پتہ ہی نہیں لگا، مجھے میری نظر نہیں کام کرتی. میری یہ لفظ آپ نے استعمال کیا نا تو پھر میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں. کہیں گے نقل کفر نہ باشی، یہ لفظ آج کے بعد میرے سامنے نہ بولا. میں نے آج تک یہ لفظ سن لیں، بندے کو خود کفر نہیں ہو جاتا، کافر نہیں ہو جاتا. سن لینا میں نے یہ 1000 مرتبہ کہا ہے نقل کفر نہ باشد، لیکن نقل گستاخی نہ باشد کا لفظ ایگزسٹ نہیں کرتا. یہ محاورہ ایگزسٹ نہیں کرتا. نقل گستاخی بھی گستاخی ہوتا ہے. آپ اس کو سن تو لیں، بیان کرنا کفر کو گستاخی نہیں سمجھتے. میں بتاتا ہوں ملک صاحب. ایک ہے کفر، میں نے ایک بندہ کہتا ہے اللہ ایک نہیں اللہ 2 ہیں، فرشتہ جبریل جو ہے میں اس کو نہیں مانتا، یہ کفر ہے. قرآن کو نہیں مانتا، یہ سارے کفر ہیں. کفر کا نقل کرنا کفر نہیں ہوتا، لیکن گستاخی کا نقل کرنا بھی گستاخی ہی ہوتا ہے. گستاخی کا نقل کرنا. مجھے ایک بات بتانا پیارے بھائی، جب عدالت مسیح پر الزام لگاتے ہیں، میں یا آپ سچ بول رہے ہیں، اہمیت کرتی ہے. مثال کے طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں مقدمہ لگتا ہے تو وہاں وہ ان کو عدالت کو گل کہنا ہے کہ میں تو بیان نہیں کر سکتا ہوں، بعض آپ سمجھ لو اس نے شادمیت کی ہے. کوئی خدا کا خوف کرو یار.
आप लोग क्यों सख्त घबरा मजबूर। रहे हैं? मैं बताता हूँ मलिक साहब, आराम से जरा ठंडे दिमाग से सुना करें। जब कोई ऐसा फैसला कुन मरहला हो, अदालत हो, वहाँ पर सबूत देना नागुज़ीर हो, फिर तो वो चीज़ बयान की जा सकती है। लेकिन एक बंदे ने गुस्ताखी की है, दो उसको दोहरा के बयान करते हैं, फिर जब वो इस दोहराई को जाके कोई कहेगा नहीं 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 लफ्ज़ यहाँ से ये नहीं था वो था, वो तो सारा दिन दोहराते चले गए ना। तो इस तरह नहीं काम चलता है। यहाँ पर दोहराने की ज़रूरत नहीं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया है, आप यहाँ तो खुद ऐनक लगवाएं, आपकी अब नज़र कमज़ोर होती जा रही है। आप 57-58 साल के हैं, तो अब या तो नज़र की ऐनक लगवाएं, बाकी सब पढ़ाई आवर में छोड़ना कोई नहीं था 56 को। मतलब सब ने ये मैसेज देख लिया, आपको क्यों नहीं नजर आया? अल्लाह यार माफ, आपकी मैंने नजर- नहीं देखा, मेरी आदत है, मैं आंखें खोल कर बात नहीं करता हूँ और मैं मुझे पता है। देखती हूँ, मैं नहीं, मुझे पता है मैं कि मेरी अपनी यहाँ पर बनावट रौला पड़ गया। मैं खामखा आगे बात करके मुसीबतों में हूँ, टेंशन में हूँ, नीचे मैसेज पढ़ के भी मुसीबतों में अपने को डालूं। जो लिखता है वो जाकर वो रोला सब ने डाला कि ये देखो नीचे उसने बात आमिर साहब जिसने लिखी है ना, मैं जब तक नहीं कोई देखूंगा पढ़ूंगा, मैं अगर उस पर राय दे दूं तो मेरे जैसा बेवकूफ इंसान दुनिया में वो ठीक हो गए, वो ठीक। इसको छोड़ दें, ये हरामी है, ये काफी हरामी यहाँ पे घूम रहे हैं। इनको लानत भेजें, इनके गंदे नुत्फे आए हुए हैं। इनको छोड़ के जो बात आप असूली कर रहे थे उस पे वापस आ जाएं कि असूली तौर पर मैं आपकी असूली तौर पर इख्तियार करते ना। हाँ, ये सीधी रानी इख्तियार करते हैं, ये हरामजादे की निशानी। ये असूली बात आपकी दुरुस्त है कि अगर कोई बंदा शरीयत को सही तौर पर मानता है और उस पर ईमान सही रखता है दिलो जान से, तो वो उसकी जहालत तो हो सकती है, कहीं अल्फाज के चुनाव में गलती तो हो सकती है, लेकिन वो जानबूझकर अमदन ये हरकत नहीं कर सकता। ये असूली तौर पर बात आपकी दुरुस्त है, मैं आपकी बात से मुत्फिक हूँ। लेकिन जिसने ये कह दिया कि मैं शरीयत इस्लामिया को मानता हूँ, इस पर ईमान रखता हूँ, ज़रूरी नहीं कि वो रखता हो, ज़रूरी नहीं है ना कि वो रखता हो। हम कैसे मान लें कि ये शरीयत इस्लामिया पर ईमान रखता है? ऐसे कई हुए जिन्होंने कहा कि हम शरीयत को मानते हैं, पैगंबर को मानते हैं, फरिश्तों को मानते हैं, लेकिन वो मानते नहीं थे ना। इस पर तो आपका और मेरा इत्तेफाक है। जवाब दे। लिहाजा ये असूल, आखिरी एक फिक्रा, ये जो आप बयान कर रहे थे ना कानून, कि जो नबी पाक को मानता है वो गुस्ताखी कर ही नहीं। हाँ, जो मानता है वो तो नहीं कर सकता, लेकिन जो कहता है, पता नहीं वो मानता भी है कि नहीं मानता, लेकिन वो गुस्ताखी कर सकता है। जी जज़ाकल्लाह। अभी सुनिएगा आप इसका जवाब। आमिर साहब वो इख्तियार मत ले लें जो अल्लाह के हाथ में। मैं एक मरतबा जंग में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 बंदों को भेजा कि फलां शख्स जहाँ मिले उसे खून कर दो, उसको मार दो। ठीक है, वो दोनों गैस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके ऊपर, उनको वो बंदा नजर आ गया। उन्होंने जब तलवार निकाली, एक ने, उसने कहा सब्र करो, मैं कलमा पढ़ता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दूसरे ने कहा कि इसने पढ़ लिया कलमा। ये तो आप वाकई आपको बहुत अच्छे से सबको मालूम है, लेकिन इस मौके की निस्बत से आपने जो बात की है ये उसका जवाब है। तो एक साहबी ने कहा कि नहीं, इसने इस खौफ से पढ़ा है, मार दो। उसने मार दिया उसको। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दोबारा वापस आए तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया क्या हुआ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने बताया कि हमने मार दिया है, लेकिन ये मसला हुआ कि जब तलवार इसने निकाली उसने कलमा पढ़ लिया और मैंने इसे मना किया कि मत मारो, इसने कलमा पढ़, इसने फिर भी मार दिया। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने जलाल में आए, इतने गुस्से में आए, वहाँ पर ये लिखे हुए कि शायद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी ज़िंदगी इतना गुस्सा ना आया हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तूने उसका दिल चीर कर देख लिया था। आमिर साहब, कोई ऊपर से मुसलमान है या अंदर से, क्या आपने उसका दिल चीर कर देख लिया और अल्लाह ने आपको इख्तियार दे दिया? जो शातमियत करता है उसका किसी मजहब से कोई ताल्लुक नहीं, वो कहता है वो हवलदुल हराम है, वो बेगैरत है, कंजर है, खबीस का बच्चा है, खबीस है, लेकिन उसका किसी जमात से, किसी इस्लामी जमात से कोई ताल्लुक नहीं, खा वो सुन्नियों में से हो, अहमदी में से हो, शियों में से हो, वाबी में से या किसी और में से, उसका जमात जिम्मेदार नहीं है। उसकी वो खुद इनफरादी तौर पर जो बेगैरत का बच्चा, खबीस की औलाद, किसी नबी रसूल की शान में गुस्ताखी करता है, जानबूझकर किसी से अनजाने में हो जाती है, अल्फाजों का इस्तेमाल लोगों को नहीं पता, इल्म नहीं है, वो अल्लाह का और उसका मामला है। लेकिन जो जानबूझकर करता है वो वल्दुल हराम है, इसमें कोई शक नहीं। जज़ाकल्लाह। ये आज ये भी ना खुदा हलकारी दें, ये आप बड़ी दफ़ा बात बयान कर चुके हैं, हज़रत उसामा वाला वाक़या कि उन्होंने एक बंदे को कत्ल कर दिया जिसने
कलमा पड़ा उनके सामने, लेकिन वो उस वक्त उन्होंने तलवार को ना रोका और उस एंड टाइम पर तलवार चला दी। तो नबी अलैहिस्सलाम नाराज़ हुए, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, वो असल में ना डर के कलमा पढ़ रहा था, मुझे लगा। तो नबी पाक ने फरमाया क्या तूने उसका दिल चीर कर देख लिया था? ये बात सही है, लेकिन इसकी लोग बात की जो है ना तय तक नहीं जाने की कोशिश करते, इसकी रूह को नहीं समझते। एक बंदा है वो शहादत दे रहा है, उस वक्त जब उसकी मौत उसकी आंखों के सामने है, उसने शहादत दी है दिल से या ऊपर से, ये वाक़तन कोई नहीं जानता, ये बात दुरुस्त है। उसकी शहादत पर एतबार करने के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि तुमने उसकी शहादत पर एतबार क्यों नहीं कर लिया कि वो शहादत दे रहा है कि मैं अल्लाह का बंदा और उसका रसूल, अल्लाह को वहदहु ला शरीक माना है। ये सिर्फ शहादत की हद तक तो बात ठीक है, लेकिन अगर एक बंदे की कुफर, उसकी शातमियत, उसकी गुस्ताखी, उसकी बेहयाई, हरामजादगी हम अपनी आंखों से देख लें, कलमा पढ़ने वालों के बारे में, कलमा तो बहुत छोटी सी बात है, जिनके बारे में आसमान से सनद नाज़िल हुई है ना, उनके बारे में सहाबा ने कहा हमें इजाज़त दे मैं इनकी गर्दन उतार दूं, इन्होंने क्या जुल्म कर दिया है। मतलब कलमा कोई उसके लिए मुफीद नहीं है, वो कलमा ठीक है उसका, उसके लिए है, शहादत उसने दी है, वो जाने रब उससे पूछ लेगा तूने दिल से पढ़ा, क्योंकि जो है ना ईमान बंदे का और खुदा का मामला है। हम उसकी सिर्फ उस हरकत पर कुफर या ईमान के बारे में राय दे सकते हैं कि ये कुफर कर रहा है या ये मोमन वाली हरकत कर रहा है। तो बात यह है कि शहादत तो ठीक है, उसकी शहादत पर एतबार कर लेते, लेकिन अगर वो शातमियत करता है, अगर वो कुफर करता है, तो उस पर कैसे एतबार कर लें? नहीं इसने कलमा भी पढ़ा हुआ है कि ये जो मर्जी कुफर बकता फिरे। इस तरह की कोई इस्लाम ने खुली छुट्टी नहीं दी है कि आप कलमा पढ़ लें, उसके बाद जो मर्जी चाहे करें। कलमा पढ़ने के बाद भी लोग गुस्ताखियाँ करते हैं। बातों को ना झगड़ा करो, बात वही मेरी वाली कर रहे हो लेकिन लगा के और फिट कर रहे हो। जब आप एक बंदा कहता है मैं कुरान को अल्लाह की किताब मानता हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम नबी रसूलों को मानता हूँ, अल्लाह को एक मानता हूँ, तो इसमें आपके पास इख्तियार है कि आपने उसका अंदर से सीना चीर के देख लिया। वो शातमियत जो कर रहा है, गलत कर रहा है, वो काम गलत कर रहा है। आप ये नहीं कहोगे कि वो अल्लाह की किताब का इनकारी है, वो रसूल का इनकारी है, वो खुदा का इनकारी। ये आपने अगर दिल चीर कर देख लिया है तो फिर आप कहते रहें, आपके पास इख्तियार होगा। जो वो गलत काम करेगा उसकी हम मजम्मत करेंगे, बिल्कुल ठीक है, यहाँ तक तो मैं ठीक है बिल्कुल। लेकिन उसे कहना कि वो अंदर से कलमा नहीं पढ़ा, कुरान पता नहीं अंदर से मुसलमान है नहीं है, ये आपका इख्तियार ही नहीं है, ये इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। आपने उसका जो गलत काम है उसकी आप जायज़ तरीके, जितनी मजम्मत अल्लाह ने हुक्म दी है, जो ज़्यादा करेगा वो भी अल्लाह के कानून के आउट हो गया, और जो थोड़ी करेगा वो भी बाहर हो गया। जितनी अल्लाह ने हुक्म दिया है इससे बाहर जाना कि मुझे बड़ी तकलीफ हुई है, मैं ज़्यादा गाली भी बकूँगा, उसको ये लफ्ज़ मैं उसको खुद भी बोलूँगा, फिर आप में और उसमें फ़र्क क्या हो गया? अगर यही लफ्ज़ आप दोहराएंगे उसके अकारिब के बारे में। अच्छा, मुझे एक सवाल का जवाब दे दें, फिर आप जारी रखें। क्या आप ये कहना चाहते हैं कि अगर कोई बंदा ज़ुबान से एक दफ़ा शहादत दे दे, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये कह दे, उसके बाद वो गुस्ताख नहीं हो सकता, वो कुफर नहीं बोल सकता, ये आप कहना चाह रहे हैं कि वो कुफर कर ही नहीं सकता और शातमियत कर ही नहीं सकता, ये आप कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल मैं यही कहना चाह रहा हूँ, लेकिन साहब ने बता के कहना चाह रहा हूँ। जो कह रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद पढ़ के कह रहा है कि अल्लाह के सच्चे नबी रसूल थे, तो क्या उसके बारे में वो शातमियत कर सकता है? नहीं कर सकता। हाँ जी कर सकता है, मैं दलील देता हूं। सुने ना, इसी का फैसला करें, इसी का फैसला करें, बाकी बाद में करना। पूरी कर लेने दो, करो आधी बात आप उचक कर उस पर आंसर देना शुरू कर देते। ठीक है, कर ले। मेरा कहने का मकसद जो अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखता है वो अल्लाह का सच्चा नबी रसूल है, मैं उस पर ईमान लाता हूँ, यही होती है ना शहादत। उसके बाद वो शातमियत नहीं कर सकता। लेकिन कम अकली, बेवकूफ़ी से और लाइल्मी से अगर कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल एक होते हैं, एक करता है जिससे आपकी दिल आज़ारी हो रही है, दूसरे की हो रही है, तो बिल्कुल ठीक है, उसे समझाएं, मना करेंगे, खबरदार ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल ना करो, इसमें हमारे नबी रसूल की शान में गुस्ताखी होती है। आप यही बात अगर कहनी भी है, कहीं हदीस में या कुरान में लिखी हुई भी है, तो अल्फाजों का चुनाव अच्छे से करो।
اپنے الفاظوں کا چناؤ ٹھیک کرو، لہجہ اپنا درست کرو جو نبی کے خلاف نہ جا رہو. اصلاح کے لیے اگر کوئی بندہ بات کرتا ہے تو نقل کفر نہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب آپ کی میں بات مانوں یا میں اپنی آنکھوں کے سامنے جو میرے سامنے ہسٹری ہے، جو واقعات ہیں، میں ان کو دیکھوں کہ عبداللہ بن ابی کلمے پڑھ کے نبی پاک کی شہادت دیتا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی شہادت دیتا، کہتا تھا اشہد ان لا الہ